आवाज और बोर्ड क्लियर है? एक बार कंफर्म कर दीजिएगा प्लीज। आवाज और बोर्ड क्लियर है? महमूद अली, तरन्नुम, अंजुम सिद्दीकी और महबूब आलम। फिलहाल इन बच्चों ने जवाब दिया है। आवाज और बोर्ड क्लियर हो तो वाई लिख दीजिएगा, अदरवाइज एल लिख दीजिएगा। आवाज और बोर्ड क्लियर है तो वाई लिख दीजिएगा, अदरवाइज एन लिख दीजिएगा। महमूद अली कह रहे हैं सर बोर्ड है आवाज नहीं है। अच्छा, अब दोनों हैं, उम्मीद है। ओके, ठीक है। चलिए फिर आज की क्लास को शुरू करते हैं। वैसे तो रेगुलर आपकी क्लास 8 बजे होती है, ठीक है, लेकिन आज किसी वजह से आपकी क्लास सुबह 7:30 बजे होगी, यानी कि हो रही है। इसका नोटिफिकेशन मैंने आपको कल नोटिस बोर्ड में और चैट में ही आप लोगों को इसके बारे में बता दिया था। तो कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी, पहले इस पे बात करेंगे, उसके बाद फिर अपने टॉपिक पे बात करेंगे। आप लोगों के एडमिट कार्ड आ गए हैं? ठीक है, आप लोगों ने डाउनलोड भी कर लिए होंगे मेरे ख्याल से। अगर नहीं किए हैं तो लिंक ले लीजिएगा, टेलीग्राम पर लिंक अवेलेबल है, वहां जाके आप लोग अपलोड कर और डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, महमूद अली ने डाउनलोड कर लिया। कहाँ पर आया है सेंटर? आई मीन बंगाल में तो आया ही है, या अभी सिर्फ एग्जाम सिटी बताई गई है? कोलकाता में, ठीक है। जॉय ऑफ सिटी में आया है। तो एक हफ्ता रहने का वहाँ पूरा प्लान बना रखा है। सब है सर, मेरा हावड़ा में है। ठीक है, क्योंकि जिन लोगों ने 2 फॉर्म भरे होंगे उनको तो दोबारा जाना पड़ेगा, 17 7 को भी और 14 को भी। तो एक हफ्ता है पूरा घूमिए वेस्ट बंगाल। जहाँ रुकना है वहां से 20 मिनट का रास्ता है। ये तो सोने पे सुहागा हो गया। आपको बाकी लोगों से ज्यादा वक्त मिलेगा तैयारी करने का। बॉडी अच्छा काम करेगी, माइंड अच्छा फ्रेश रहेगा। चलिए फिर, बहुत बढ़िया। अगर नहीं डाउनलोड किया किसी ने तो कर लीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो अगर किसी के मन में कुछ डाउट हो किसी भी चीज को लेके, वो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कुछ भी XYZ। सर वहां पर पैन और एडमिट कार्ड, एक आईडी, बस इतना ही लेके जाना। बेटा मैंने अभी एडमिट कार्ड देखा नहीं है, आप मेरे साथ शेयर करेंगे, शेयर कर देंगे तो मैं उसका इंस्ट्रक्शंस पढ़ के आपको बता दूं। वैसे मोस्टली तो यही होता है, बाकी अलग अलग स्टेट के अलग अलग क्राइटेरिया होता है। ठीक है, कोई बच्चा मेरे साथ एडमिट कार्ड की फोटो कॉपी एक बार शेयर कर देगा तो उससे सबको क्लियर हो जाएगा। हाँ ठीक है महमूद अली। किसी का कोई डाउट है किसी चीज को लेके? कोई सवाल आ रहा हो मन में जिसका रिप्लाई आपको ना मिला हो? सर आप जो बुक लेके आए हैं वो हमें भी दे दीजिए। बेटा उसके लिए लिंक है, वेबसाइट है उसके लिए, चोग
एंड डस्टर डॉट इन, ये वेबसाइट है, वहां पर अवेलेबल है, आप जाके वहां से ले सकते हैं। अभी ये सिर्फ 99 रुपए में मिल रही है, 2 दिन बाद 199 में हो जाएगी। और आप किताबी शक्ल में चाहते हैं तो 399, जिसमें कोई डिलीवरी चार्ज नहीं है, फ्री आपके घर पे पहुंच जाएगी। और मैं इस किताब के बाद मैं आपको एक बात बता दूं, आपको 50% क्वेश्चंस इसी किताब से देखने को मिलेंगे। 50% क्वेश्चंस, ये मैं 100% श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि 50% क्वेश्चन आपको इसी किताब से लगभग मिलेंगे। और 50% का मतलब ये है कि आप बाकी बच्चों से जो है वो 50% आगे हो जाएंगे। नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो इसलिए आप लोग जो है वो जितने भी क्वेश्चंस आएंगे, यानी कि 60 के 60 जो है वो अटेम्प्ट करना है। किसी का कोई डाउट नहीं है, शुरू किया जाए क्लास को। ठीक है, चलिए फिर मुझे बताइए, लास्ट टॉपिक आप लोगों को क्या पढ़ाया गया था? लास्ट टॉपिक बताइए, क्या पढ़ाया गया था आपको, या आज आप लोग क्या पढ़ने वाले थे? महमूद अली, कम से कम 4 से 5 दिन का वक्त लगता है। तरन्नुम कह रही है इकबाल है। ठीक है, चलिए, आपका जो है वो इकबाल बुलंद किया जाता है। आज हम लोग पढ़ेंगे अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। ठीक है, अल्लामा इकबाल के अल्लामा इकबाल अल्लामा इकबाल के जो है वो 4 शेरी मजमूए हैं। ठीक है, जो उर्दू में है, और 4 ही शेरी मजमूए हैं जो फारसी में है। यहाँ से आपको 2 सवाल एग्जाम में देखने को मिलेंगे, पक्का। सर, जो हम लोगों का टेस्ट हो रहा है उसका लेवल थोड़ा अपग्रेड होने से बेहतर रहता। अपग्रेड से मतलब थोड़ा सा हाई, यही कह रहे हैं ना कि वो लो आ रहा है। पेपर का लेवल यही रहने वाला है। आपकी तैयारी ज्यादा अच्छी है, इसीलिए आपको वो पेपर जो हो रहा है टेस्ट, वो जो है वो लो लग रहा है। सर, आप मिक्स लेकर टेस्ट लीजिए, मंडे से आपको मिक्स ही मिलेंगे। आपने देखा होगा आपके ऐप पे 19, 20, 21, 22 के टेस्ट अपलोड हैं, तो वो मिक्स ही हैं। हमें पता है कि हमारा बच्चा कब चीज क्या मांगेगा। अभी टॉपिक वाइज हो रहे हैं, मंडे से मिक्स वाइज ही हैं। ठीक है, मंडे से मिक्स वाइज ही है। कल टेस्ट हुआ नहीं था 15 अगस्त की वजह से, आज आप लोगों का अपलोडेड है। मंडे से मिक्स टेस्ट है, मंडे या ट्यूसडे से आपके मिक्स टेस्ट हैं पूरे सिलेबस के। और कुछ क्वेश्चन जो है वो आउट ऑफ सिलेबस भी हैं उसी में। हाँ हाँ, कह तो रहा हूँ, मंडे में शायद फैज अहमद फैज का या किसी और का है, उसके बाद जो है वो मिक्स है। मिक्स क्वेश्चन की तादाद 50-50 की है। हाँ, फारसी में भी 4 हैं। 4 उर्दू में शेरी मजमूए हैं, और 4 ही फारसी में क्या है, उनके शेरी मजमूए हैं। सवाल आता है सबसे पहले कि अल्लामा इकबाल के कितने शेरी मजमूए हैं, तो आपको बताना है 4 शेरी मजमूए हैं। 4 उर्दू में कौन कौन से हैं? पहला है बांगे दरा, 1924। इसके बाद बाले जिब्रील, 1935। बाले जिब्रील, 1935।
اس کے بعد ضرب کلیم، ضرب کلیم 1936، اور لاسٹ میں ارمغان حجاز، ارمغان حجاز 1938۔ یہ والا جو لاسٹ والا ہے یہ ایگزام کے لیے امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ آدھا فارسی میں ہے اور آدھا اردو میں ہے، آدھا اردو میں ہے اور آدھا فارسی میں ہے۔ کبھی کبھی پوچھ لیا جاتا ہے کہ ارمغان حجاز کی پہلی نظم کیا ہے، ٹھیک ہے، تو یاد رکھ لیجئے گا، آنسر ہو جائے گا ابلیس کی مجلس شورا، ابلیس کی مجلس شورا۔ یہیں پر ایک سوال آتا ہے کہ ابلیس کی مجلس شورا یا جبرائیل وہ ابلیس و جبریل یا لینن خدا کے حضور میں، ان تینوں نظموں کی کیا خصوصیت ہے؟ تو آپ بتا سکتے ہیں اس میں علامہ اقبال نے تیسری زبان کا استعمال کیا ہے، علامہ اقبال نے تیسری زبان کا استعمال کیا ہے، جبریل و ابلیس ہو، لینن خدا کے حضور میں ہو، یا ابلیس کی مجلس شورا ہو۔ اب تیسری زبان کیا ہوتی ہے؟ تیسری زبان سے مراد ہوتا ہے کہ اپنی بات کسی اور سے کہلوائی جائے۔ جیسے اگر ہم لوگ بات کریں لینن خدا کے حضور میں، یہ جو ہے وہ نظم ہے علامہ اقبال کی، لینن خدا کے حضور میں جو بال جبریل میں ہے، ٹھیک ہے، جو بال جبریل میں ہے۔ تو لینن آپ کو پتا ہے ایک انسان ہے، آپ کو پتا ہے علامہ اقبال ہے، علامہ اقبال، ٹھیک، ایک انسان ہو گیا، دوسرا انسان ہو گیا، اور تیسرا اس میں کیا ہے؟ تیسرا ہے اس میں خدا۔ تو علامہ اقبال نے جو اپنی بات ہے وہ خدا سے ڈائریکٹ نہ کہہ کے کس کے منہ سے نکلوائی ہے؟ لینن کے منہ سے نکلوائی ہے، یعنی کہ لینن کے ذریعے اپنی بات خدا تک پہنچائی ہے۔ تو یہ ہوتی ہے تیسری زبان یا تیسری شاعری۔ ایگزام میں سوال آ سکتا ہے کہ مندرجہ ذیل میں سے کس کا تعلق تیسری زبان کی شاعری سے ہے، یا کون سا شاعر تیسری زبان کی شاعری کرتا تھا؟ تو آنسر ہو جائے گا علامہ اقبال۔ کیا ہو جائے گا؟ علامہ اقبال۔ تو یہ ان کے کیا ہو گئے؟ 4 شعری مجموعے ہیں، بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم اور ارمغان حجاز۔ یہیں پر دوسرا ہے ضرب کلیم۔ اس کی خاص بات کیا ہے؟ اس کا ابتدائی نام پوچھا جا سکتا ہے، ابتدائی نام کہ ضرب کلیم کا ابتدائی نام کیا ہے؟ تو یاد رکھ لیجیے گا، اس کا نام ہو جائے گا سورہ اسرافیل۔ ضرب کلیم کا ابتدائی نام کیا ہو جائے گا؟ سورہ اسرافیل۔ ایک بار ریپیٹ کرنے کو بول رہے ہیں بچہ، اگر کوشچنس اس طریقے سے آئے گا کہ مندرجہ ذیل میں سے کس کا تعلق تیسری زبان سے ہے، تو آنسر ہو جائے گا علامہ اقبال۔ ایک تو اس طریقے سے سوال آ سکتا ہے، دوسرا یہ سوال آ سکتا ہے کہ تیسری زبان یا تیسری شاعری کی خصوصیات کس کے یہاں پر مقبول و مشہور ہے، تو آنسر ہو جائے گا علامہ اقبال۔ کیا ہو جائے گا؟ علامہ اقبال، جو آپ لوگ اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ابتدائی نام ضرب کلیم کا کیا تھا؟ سورہ اسرافیل جو ہے وہ ان کا نام تھا ضرب کلیم کا، ضرب کلیم کا۔ اس کے بعد علامہ اقبال کی پہلی نظم ہمالیہ کس میں شامل ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا بانگ درا میں۔ علامہ اقبال کی پہلی نظم کیا ہے؟ ہمالیہ، جو کس میں شامل ہے؟ اسی میں شامل ہے بانگ درا میں۔ اس کے بعد آخری نظم حضرت انسان، اور یہ کس میں شامل ہے؟ یہ شامل ہے ارمغان حجاز میں۔ ارمغان حجاز میں کیا ہے؟ آخری نظم شامل ہے جس کا نام کیا ہے؟ حضرت انسان، حضرت انسان۔ کبھی کبھی پوچھ لیتا ہے
کہ حضرت انسان کی حیت کیا ہے؟ تو یاد رکھ لیجیے گا، آنسر ہو جائے گا کتا۔ کیا ہو جائے گا؟ کتا۔ کتا آپ لوگ جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ آخری مجموعہ کون سا ہے؟ تو یہی ہے، ارمغان حجاز 1948 وہ 1938، جو ان کی وفات کے بعد شائع ہوا۔ حضرت انسان کی اگر حیت پوچھے تو آنسر ہو جائے گا کیا؟ پتا۔ مجھے بتائیے، کتاب میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ کتاب میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ بالکل۔ کتاب میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 4۔ رباعی میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ رباعی میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ رباعی میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ بالکل، عمران نے صحیح جواب دیا ہے۔ رباعی میں بھی کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 4 مصرے ہوتے ہیں۔ اسی کے علاوہ مخمس مربع میں کتنے ہوتے ہیں؟ مربع میں کتنے ہوتے ہیں؟ 4 ہوتے ہیں۔ بہت بڑھیا، ویری گڈ۔ تو بتائیے، جدید غزل کے عناصر اربع، عناصر اربع 4 ہیں، کون کون سے ہیں؟ جدید غزل کے عناصر اربع 4 ہیں، کون کون ہیں؟ اربع سے مراد یہی ہے، مربع۔ مربع سے ہی بنا ہے کیا؟ اربع۔ بالکل، اصغر، جگر، فانی اور حسرت۔ بہت بڑھیا، سبھی کو پتا ہے، ویری گڈ۔ تو حیت کے اعتبار سے کیا ہے؟ یہ کتاب ہے حضرت انسان۔ یہ تو ہوئے ان کے اردو کے شعری مجموعے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں فارسی کے 4، فارسی کے شعری مجموعے۔ فارسی میں یہ جو شعری مجموعے ہیں، ان کی جو حیت ہے، ان کی جو حیت ہے وہ کیا ہے؟ مثنوی ہے۔ کیا ہے؟ مثنوی۔ شعری مجموعے تو ہیں لیکن مثنوی کی حیت میں ہے۔ یاد رکھ لیجیے گا، ایگزام میں آ سکتا ہے کہ مندرجہ ذیل میں سے کس کی پہچان حیت سے کی جاتی ہے؟ تو اردو ادب میں صرف ایک ہی صنف ہے، مثنوی، جس کی پہچان حیت سے کی جاتی ہے۔ مثنوی کی پہچان حیت سے کی جاتی ہے، اور حیت سے پہچان کرنے کے لیے کس کا ہونا ضروری ہے؟ قافیہ کا ہونا ضروری ہے۔ اور قافیہ بھی کیسا؟ جدا جدا۔ قافیہ بھی کیسا ہونا؟ جدا جدا ہونا ضروری ہے۔ یہ کیا ہوتی ہے؟ مثنوی کی پہچان ہوتی ہے۔ اسی لیے سب سے کار آمد صنف الطاف حسین حالی نے مثنوی کو کہا ہے اپنی کتاب مقدمہ شعر و شاعری میں۔ یہی وجہ ہے۔ تو مثنوی کی حیت میں اقبال کے جو 4 شعری مجموعے ہیں، اس میں پہلا آتا ہے 1915 میں، جس کا نام ہے کیا؟ مثنوی اسرار خودی۔ مثنوی اسرار خودی۔ دوسرا ہے رموز بے خودی۔ رموز بے خودی، جسے اسرار خودی کا دوسرا اسرار خودی کا دوسرا حصہ کہا جاتا ہے، اور ایئر ہے اس کا 1918، یعنی کہ 1918۔ 1918۔ اس کے بعد 1922، 1922 پیام مشرق۔ پیام مشرق، یہ بھی کیا ہے؟ ان کی مثنوی ہے، یہ شعری مجموعہ ہے، جو کیا ہے؟ جوابی شعری مجموعہ ہے۔ اور جوابی کس کا ہے؟ مغربی دیوان کا۔ مغربی دیوان جو ہے وہ تصنیف ہے ایک جرمن کا مشہور شاعر ہے گوئٹے، اس کی۔ کوئی بچہ بتا سکتا ہے
जर्मन की राजधानी क्या है? जर्मन यानी कि जर्मनी की राजधानी क्या है? कैपिटल। अभी आप लोगों ने एक शो देखा होगा यूट्यूब पे, काफी मशहूर है, मनी हेस्ट या मनी हाइस्ट, जिसमें क्या है, एक प्रोफेसर है जो क्या करता है, चोरियां करता है ना, देखा आप लोगों ने? प्रोफेसर अस्तांजा कुछ ऐसे नाम है उसका। चलिए कोई बात नहीं। आपने फिल्म देखी होगी डॉन टू, शाहरुख खान की। यस और नो? मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे याद रख सकते हैं आप लोग। डॉन टू की फिल्म की शूटिंग सबसे पहले बर्लिन में हुई थी। और मनी हेस्ट में जो प्रोफेसर का भाई होता है उसका नाम भी बर्लिन होता है। और अभी बर्लिन का जो है वो नया शो आने वाला है, सीजन 2। तो जर्मन की जो राजधानी है वो क्या है? बर्लिन। इसके बाद तीसरा आता है जबूर अजम। सॉरी, तीसरा कह रहा, चौथा आता है जबूर अजम। ये भी क्या है, एक शेरी मजमूआ है, और ये भी जवाब में लिखा गया है। और जवाब किसका है? गुलशन, गुलशन राज का। और इसके मुसन्निफ हैं सईदुद्दीन, सईदुद्दीन का, सईदुद्दीन महमूद। ये उनकी किताब है। इसी का जो है वो जवाब है जबूर अजम, जो लिखा है किसने? अल्लामा इकबाल ने। अल्लामा इकबाल। तो ये इनके 8 कुल मिला के क्या है, मजमू है, जिसमें 4 फारसी के हैं और 4 किस्में हैं उर्दू में। यहाँ से आपको एटलीस्ट 2 सवाल जो है वो जरूर देखने को मिलेगा। ठीक है। इसका कोई ईयर नहीं है बेटा, इसलिए नहीं लिखवाया। इसका ईयर नहीं है। जावेद नामा क्या है? जावेद नामा एक तसनीफ है जो नस्र में लिखी गई है। हम लोग अभी शायरी की बात कर रहे हैं, जब हम लोग नस्र में बात करेंगे तब नस्र में पहुंचेंगे। ठीक है, वो नस्र में लिखी गई है। अगर आपको लिखना है तो लिख लीजिएगा। अल्लामा इकबाल की, अल्लामा इकबाल की पहली नसरी तसनीफ, अल्लामा इकबाल की पहली नसरी तसनीफ, जिसका नाम है इल्मुल इक्तसाद। इल्मुल इक्तसाद, इल्मुल इक्तसाद। ये जो है वो अल्लामा इकबाल की क्या है, पहली तसनीफ है। और जिसको किसकी फरमाइश पर लिखा गया था? प्रोफेसर या मिस्टर आर्नल्ड की फरमाइश पर, जो इनके क्या थे, फलसफे के उस्ताद थे। और इन्हीं की याद में उन्होंने एक नज्म लिखी जिसका नाम था नालाए फिराक। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि अल्लामा इकबाल ने अपने उस्ताद प्रोफेसर आर्नल्ड की याद में कौन सी नज्म लिखी। तो याद रख लीजिएगा, आंसर हो जाएगा नालाए फिराक। नालाए फिराक जो है वो अल्लामा इकबाल ने अपने उस्ताद की याद में नज्म लिखी थी, नालाए फिराक। तो ये इनकी क्या है, पहली तसनीफ है जो नस्र में है। अगर इनकी सबसे अहम नसरी तसनीफ पूछी जाए, सबसे अहम नसरी तसनीफ, तब यही आती है जो आप लोगों ने बताया, जावेद नामा। और जावेद नामा जो क्या है, एक जवाबी तसनीफ है। किसकी? दांते की। दांते जो है वो एक बहुत बड़ा क्या था, मुसन्निफ था। और दांते की एक मशहूर किताब थी जिसका नाम था डिवाइन कॉमेडी। डिवाइन कॉमेडी, डिवाइन कॉमेडी। ठीक है, इसका तर्जुमा किया था
जावेद नामा के नाम से। ईयर है 1933, 1933। अल्लामा इकबाल ने फलसफा कहाँ से सीखी? अल्लामा इकबाल ने फलसफा गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से प्रोफेसर आर्नल्ड से सीखा। ठीक है। मुझे यहाँ एक चीज बताइए आप लोग, ये जो मैंने ऊपर लगाया है, हालांकि मुश्किल है आप लोगों के सवाल आना, लेकिन पता होना चाहिए। डा के ऊपर ये जो हल्का सा तोय लगाया है या ता लगाया है, इसे क्या कहते हैं? यहाँ दोनों जगह। साकिन तो नहीं कहते, साकिन तो इसे कहते हैं जो नून पे लगता है, ठीक है, या मी पे लगेगा। साकिन तो उसे कहते हैं जिसे जुज भी कहते हैं और साकिन भी कहते हैं। याद रख लीजिएगा, इसे कहते हैं हर्फ सकीला। हर्फ सकीला कहा जाता है इनको, बिल्कुल हर्फ सकीला कहा जाता है जितने भी है हर्फ के ऊपर ता लगता है। हाँ, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद इनकी एक फलसफे की किताब है 1929 में लिखी गई, जिसका नाम है खितबात मद्रास। ये इसका मौजू है क्या? फलसफा। और इसमें कितने खितबात हैं? 6 खितबात हैं। 1929 में ये शाये हुई खितबात मद्रास। मौजू है फलसफा और इसमें कितने फलसफे? 6। इसके एक साल बाद 1930 में एक और इनकी नस्री तसनीफ है, लेकिन जो इंग्लिश में लिखी गई है, जिसकी नाम है, या जो किताब का नाम है, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम। इन इस्लाम डबल स्टार बना के लिख लीजिएगा, एग्जाम में आ सकती है। रिकंस्ट्रक्शंस ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम 1930, 1930। अगर इसी का उर्दू में नाम पूछे तो बता दीजिएगा, तश्कील जदीदुल तश्कील जदीदुल हयात इस्लामिया। इस्लामिया। वालेकुम अस्सलाम असरा शाहीन। तश्कील जदीदुल हयात इस्लामिया 1930 में। और ये क्या है? इनकी नस्री तसनीफ है। इसी के अलावा एक और चीज छूट गई मुझसे शायरी में, डबल स्टार बना के लिख लीजिएगा, वो है इनकी मसनवी। एक ही मसनवी है जो एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है, जिसका नाम है मसनवी पश्चे। मसनवी पश्चे बायद मसनवी पश्चे बायद किरदाए इकवाम मशरिक। इकवाम मशरिक। और ये वफात से कुछ महीने पहले 1936 में लिखी गई थी। 1936 में लिखी गई थी। और इसे लिखा किसके कहने पर था? सर सैयद के कहने पर। सर सैयद के कहने पर। अब आप कहेंगे सर आप क्यों मजाक कर रहे हैं? सर सैयद का इंतकाल हो गया 1898 में और ये लिखी गई 1936 में, ऐसे कैसे पॉसिबल है? तो एक बार ऐसा हुआ कि अल्लामा इकबाल सो रहे थे, तो ख्वाब में सर सैयद अहमद खां आए और ख्वाब में सर सैयद के कहने पर उनसे कुछ गुफ्तगू हुई, उनसे कुछ बात हुई।
اور اسی کے بعد سر سید احمد خان نے کہا کہ آپ لوگ جو ہے وہ کچھ لکھیے، تو ان کے زبان سے کچھ اشعار جو ہے وہ جاری ہوئے، اور انہی اشعار کو نیند کھلنے کے بعد ایک مثنوی کے طور پہ جو ہے وہ پیش کیا، اور اس کا نام یہی رکھا۔ ہاں، کس میں آئے تھے؟ خواب میں آئے تھے۔ اور جب خواب آتا ہے تو میرے من میں بھی ایک سوال آ جاتا ہے، اور وہ ہوتا ہے آپ کا خواب ہے کہ آپ کو تنخواہ اچھی ملے، جس کی درخواست آپ لوگ جلدی لگائیں گے، اور پھر آپ کی خواہش ہوگی ایک اچھا سا ہم سفر ڈھونڈنے کی۔ کیوں بھائی؟ آپ کا خواب ہے کہ تنخواہ اچھی ہو، تنخواہ کے لیے درخواست لگاتے ہیں، اور درخواست اس لیے لگاتے ہیں کیونکہ آپ کو ایک اچھے پارٹنر کی یا اچھے انسان کی ضرورت ہے، یعنی کہ اس کی خواہش ہے۔ پھر اس سے آپ کی لڑائی ہوگی خواہ مخواہ۔ کیا ہوگی؟ خواہ مخواہ۔ تو بتائیے، یہ جو لفظ میں نے لکھے ہیں، خواب، تنخواہ، درخواست، خواہش یا خواہ مخواہ، اس میں جو واو آیا ہے، یہ واو کون سا ہے؟ محمود علی کہہ رہے ہیں واو مادولہ، عمران خان کہہ رہے ہیں واو مادولہ، سائمہ واو مادولہ، کامران انجم واو مادولہ، عمر فاروق واو مادولہ، انجم صدیقی مادولہ، محبوب عالم مادولہ، نازیہ پروین مادولہ، اور ترنم واو مادولہ۔ ٹھیک ہے، مجاہد الاسلام مادولہ۔ بہت بڑے، آپ کو تو بہت اچھی طریقے سے ساری چیزیں یاد ہیں، پھر آپ لوگ کیوں گھبرا رہے ہیں پیپر کو لے کے؟ میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ آپ سے میں جو سوال پوچھ رہا ہوں آپ بالکل صحیح جواب دے رہے ہیں، تو پھر گھبراہٹ کس بات کی ہو رہی ہے؟ کیوں بھائی؟ گھبراہٹ کس بات کی ہے؟ ہاں ہاں، پتہ ہے، ہوتی ہے، بالکل ہوتی ہے، کیونکہ ساس بھی کبھی بہو تھی، جہاں آپ ہیں کبھی ہم تھے۔ ہم نے سنا ہے بہت سارے بچے الٹا میم کو ہی بتا دیتے ہیں جو آپ کا ریویژن کرا رہی ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ میم سے زیادہ جانتے ہیں؟ اچھی بات ہے یہ تو، آپ اگر ان سے زیادہ جانتے ہیں، لیکن زیادہ جاننا اور ایک عہدے پر بیٹھنا، دونوں میں فرق ہوتا ہے۔ باپ اور بیٹے میں ہمیشہ بیٹا باپ سے زیادہ جانتا ہے، کیونکہ بیٹا جو ہے وہ سیکنڈ جنریشن ہو جاتی ہے، اس میں باپ کے جنریشن یعنی کہ انش آ جاتے ہیں، جینز آ جاتے ہیں، لیکن بیٹا باپ بن ہی نہیں سکتا۔ تو وہی والی بات ہے آپ لوگوں کی، اصل میں آپ کی بھی غلطی نہیں ہے، آپ لوگوں کو پہلے ہی اتنا اچھا پڑھا دیا گیا ہے کہ آپ لوگ دوسروں کو پڑھا سکتے ہیں۔ یہ تو ایک اچھا پوزیٹیو سائن ہے آپ لوگوں کے لیے، اور میں تو دیکھ پا رہا ہوں کہ کچھ بچے ٹیسٹ میں کافی اچھا اسکور کر پا رہے ہیں، انہیں تو کوئی روک ہی نہیں سکتا۔ اور میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں ابھی کلاس میں تقریباً 25 بچے ہیں، اگر میں اس میں سے بھی نکال دوں موٹا ماٹی تو 15 یا 16 بچے ایسے ہیں جو فائنل لسٹ میں آئیں گے ہی آئیں گے، 100% ہی آئیں گے۔ یہ بات آپ لوگ نوٹ کر لینا، یہ بات میں کہہ رہا ہوں 16 اگست کو 8:09 پہ، میں آج اسی کلاس کی بات کر رہا ہوں۔ آپ مجھ سے کہیں گے سر ان کے نام بتا دو، نام بتانے میں تھوڑی سی ابھی میں دیری کروں گا، کیونکہ جلدی کا کام شیطان کا کام ہوتا ہے۔
और जब आप लोग 7 तारीख को निकलेंगे और ये जो 15-16 बच्चे होंगे ये मुझे खुद आके कहेंगे, मैं सिर्फ इस क्लास की बात कर रहा हूँ जो अभी लाइव चल रही है। हो सकता है कुछ बच्चे बाद में रिकॉर्डिंग देख रहे हो, उसमें से भी 2-4 नाम जुड़ सकते हैं। और ये मैं हवा में नहीं कह रहा हूँ, कभी आप लोग सोच रहे हो मैं हवा में कह रहा हूँ। पिछले 2 महीने से जो आप लोग हमारे साथ हैं उसके रिगार्डिंग कह रहा हूँ। क्लास में बच्चे कम सवाल पूछते हैं, व्हाट्सएप पे ज्यादा पूछते हैं। हालांकि मैं जवाब थोड़ा सा देर से देता हूँ लेकिन दे देता हूँ। जैसे एक बच्चा है महबूब आलम, वो कभी भी किसी भी वक्त फोन कर लेता है, उसे पता ही नहीं 11 बज रहे हों रात के, 2 बज रहे हों रात के, कभी भी फोन कर लेगा। वो अलग बात है मैं उठाता नहीं हूँ, लेकिन सवाल उसके बहुत अच्छे होते हैं। वो सवाल पूछता है तो बाज मर्तबा मुझे भी किताबों को छानना पड़ जाता है कि हाँ यहाँ पर है। क्योंकि ऐसे तो है नहीं कि मैं गूगल हूँ, आप टाइप करेंगे और एकदम से मैं बता दूंगा आपको तुरंत व्हाट्सएप पे। थोड़ा सा वक्त मुझे भी चाहिए। हो सकता है मैं किसी के साथ खाने पे बैठा हुआ हूँ और एकदम से मेरे पास आए और कॉलर पकड़ के गए, बताओ ये जो है क्या नाम है, मस्जिद कुर्तुबा कौन से शेरी मजमू में है? अब मैं ढूंढता फिरूंगा भाई मस्जिद कुर्तुबा है क्या। पहले तो मैं सोचूंगा अच्छा मस्जिद कुर्तुबा तो नज्म है अल्लामा इकबाल की, कौन से शेरी मजमू में है? बाले जिब्रील में है। कब लिखी गई? 1933 में लिखी गई। तब जाके जो है मेरे जहन में सारी चीजें आएंगी एकदम से। हो सकता है उस वक्त याद ना आ रही हो, बाद में आए। हाँ, सवाल पूछने में कोई मना नहीं है। आप मुझसे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, बेफिक्र रहिए। ठीक। तो इसमें क्या है, सब में वाओ मादुला है। क्लियर हो गई यहाँ तक? किसी को कोई डाउट है? बहुत बढ़िया। और मैं आपको ये बता दूं, मैडम मुझसे ज्यादा अच्छा पढ़ाती है। अभी आप लोगों को लगता है कि मैं ज्यादा अच्छा पढ़ाता हूँ, मैडम मुझसे ज्यादा अच्छा पढ़ाती है। आप उनसे कभी पूरा कोर्स पढ़ना, अभी तो शायद आपका रिवीजन हो रहा है। जब आप लोग उनके पूरे कोर्स में पढ़ेंगे तब आपको लगेगा कि सर तो बहुत खराब पढ़ाते हैं। बीच बीच में जो है वो हल्की हल्की जो इन्फॉर्मेशन देते हैं वो उससे ज्यादा डीप ले देती हैं। क्योंकि अभी आपका टाइम कम है, सिलेबस को पूरा कराना है, इसलिए वो चीजें थोड़ी सी फास्ट हो रही है। लेकिन इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि वो थोड़ा अच्छा नहीं पढ़ाते, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, सच में नहीं पढ़ाते। अभी आप लोगों ने देखा होगा जो DSSB का रिजल्ट आया है बच्चों का, ठीक है, उसमें 5 या 6 टॉपिक उन्होंने पढ़ाए थे जो बहुत शानदार रहे। ये 2024 की बात कर रहा हूँ, मैंने खुद उनकी रिकॉर्डिंग देखी है, उसके बिना पे मैं कह रहा हूँ। देखो, मुजाहिदुल भी कह रहा है। हाँ, आपने देखा भी होगा जब क्लास हो जाती है उसके बाद जो पढ़ाया है उसी में से 10 से 15 मिनट आपका रिवीजन हो जाता है। ठीक है ना? बस आपको यह है कि आपको आदत लगी हुई है मुझसे पढ़ने की, और कोई दूसरी वजह नहीं। ये भी छूट जाएगी, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, फिर ना तो आप हमें याद रखेंगे और ना ही हमारी एकेडमी को और ना ही मैडम को। सब अपने काम धंधे पे लग जाते हैं, और होना भी यही चाहिए। जो लाइफ का मोटो होता है वो मूव ऑन करना होता है हमेशा ही, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है। ठीक है? नहीं, हिंदी दूसरी वाली मैडम ने पढ़ाया है। महमूद अली हिंदी दूसरी वाली मैडम है, वो दूसरी। जैसे हर पीली चीज सोना नहीं होती, हर लड़की की आवाज सेम मैडम नहीं होती। चलिए, ये लिख लीजिएगा, पूरा नाम ये लिखा हुआ है जो बच्चा पूछ रहा था, तश्कील जदीदुल हैहातुल इस्लामिया। ठीक है, ये उर्दू में नाम है इनका।
اس کتاب کو جو نثر میں لکھی گئی ہے. اس کے بعد مثنوی لکھوا دی جو سر سید کے کہنے پر لکھی تھی. یہ کیا ہے؟ ان کی تصنیفیں ہیں جو ایگزام کے حوالے سے کیا ہے، امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے، 2 نظمیں ہیں ان کی جو آپ کو یاد رکھنی ہے. نظمیں نہیں لکھواؤں گا کیونکہ نظمیں بہت ساری ہیں، آلریڈی لکھوا دی ہیں. جو پچھلی بار لکھوائی تھی سیم وہی جو ہے وہ آپ لوگ یاد رکھ لیجیے گا. بس اتنا یاد رکھ لیجیے گا جو نظمیں آپ کے نصاب میں ہیں 2، وہ کون سے شعری مجموعے میں. ایک تو میں نے آپ کو بتا دیا بال جبریل میں مسجد قرطبہ، اور دوسری کون سی ہے؟ نالائے درد. نالائے درد ہے نا دوسری آپ کے نصاب میں، سوری تصویر درد ہے. نالائے درد کہہ رہا ہوں، نالائے درد تو چکبست کی ہے، تصویر درد ہے. بالکل. اس کے بعد یہ ان کی ادبی زندگی ہے. اس کے بعد آتی ہے حالات زندگی. حالات زندگی اور حالات زندگی آپ لوگوں کی کلاس کل ہوگی، آج کی کلاس اتنی ہی ہے. کسی کا کوئی سوال ہو، کوئی کوئری ہو تو پوچھ سکتا ہے. یہ جو آپ کے 15 سے 20 دن باقی ہیں اس میں کچھ نیا مت پڑھیے گا، زیادہ ہاتھ پیر مت ماریے گا، ادھر ادھر مت جائیے گا. ٹھیک ہے، جو کلاس میں پڑھایا جا رہا ہے اسی کو ریوائز کرتے رہیے، اور جو ٹیسٹ ہو رہے ہیں اسے ہی آپ لوگ جو ہے وہ ریگولر دیتے رہیے. اور کوئی دوسرا جو ہے وہ طریقہ نہیں ہے، صرف یہی 2 طریقے ہیں. سر انٹرویو سب کا ہوگا یا سلیکٹ لو ہوگا؟ صرف اور صرف سلیکٹ لو ہوگا. اور میں نے بتا دیا ہے 15 سے 16 بچے ضرور جا رہے ہیں انٹرویو میں، 100%. اسرا شاہین سر میں گرامر نہیں پڑھی ہوں، کوئی دقت نہیں، 3 ہی ٹاپک ہیں، مذکر مؤنث ہیں، محاورے ہیں، اور اپوزٹ ورڈ ہے. سر افسانہ نیا قانون کس افسانے مجموعے میں شامل ہے؟ نیا قانون جو ہے وہ منٹو کا ہے، اور نیا قانون جو ہے وہ نیا قانون ہی افسانوی مجموعے میں شامل ہے. ٹھیک ہے. جو قواعد ہے وہ اتنے مشکل نہیں آئے گی، بہت بیسک سی آئے گی. 2 یا 3 سوال آئیں گے، اپوزٹ ورڈ پوچھا جائے گا. اور کفن، کفن کسی شعری مجموعے میں وہ کفن کسی بھی افسانوی مجموعے میں شامل ہی نہیں ہے. کفن جو ہے صرف اور صرف رسالے میں شائع ہوا تھا، افسانوی مجموعے میں شائع نہیں ہوا تھا. جامعہ کا رسالہ تھا 1936 میں شائع ہوا افسانہ کفن. پہلے ہندی میں ہوا 1935 میں، اردو میں بعد میں شائع ہوا 1936 میں. ٹھیک ہے. افسانہ گرم کوٹ کب لکھا گیا؟ ایئر میں چیک کر کے آپ کو بتا دوں ناظرین پر بھی. سر جس کے بارے میں ایم سی کیو نہیں دیے ہیں اس کا ضرور دیں گے، الگ الگ کر کے تو اچھا ہوگا. محبوب عالم آپ مجھے سمجھا دیجئے، اسی طریقے سے آپ کا ہوگا. کون سا آپ کو نہیں دیا گیا؟ سر ایگزام دینے سے پہلے لاسٹ کلاس جو ہوگا وہ آپ لیجئے گا. ٹھیک ہے، انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے 5 سپتمبر کو لینے کی، ٹیچرز ڈے پہ. اور بتائیے ترنم. لیکن اس دن عید میلاد النبی بھی ہے، تو ہو سکتا ہے بہت سارے بچے کلاس سے محروم رہ جائے، تو 4 کو لے لیتے ہیں کیونکہ 6 کو آپ لوگ سفر میں رہیں گے. ویلکم محمود علی. جلدی جلدی سوال پوچھ لیے، میرا انڈا بریڈ میرا ویٹ کر رہا ہے.
हमारी अम्मी जी 3 बार आके जा चुकी हैं, छुट्टी के दिन भी क्लास ले रहे हो। ब्रेकफास्ट बाद में है, पहले क्लास है। नज्म निसार में तेरी गलियां, क्या लिखा है? ईयर याद नहीं है बेटा, देख के बताना पड़ेगा, मैं गलत नहीं बताऊंगा, मैं आपको बता दूं, व्हाट्सएप पे पूछ लीजिएगा। हम्म, 5 को क्लास रखिएगा, 5 को नहीं है, 4 को रख लेंगे। लोगों का अकीदा है, जो वो मनाते हैं, उसको हम लोग जो है वो खराब नहीं करना चाहते। तीनों दरवेशों के किरदार का नाम करा देते मेहरबानी होगी। तीनों दरवेश के नाम का क्या ताल्लुक है? उसमें तो सिर्फ और सिर्फ आपको मुल्क का नाम याद रखना है, यमन का, फारस का और अजम का, ये 3 नाम है। नाहिद परवीन। सर मीर मुंशी मीर अमन होगा या मीर बहादुर अली हुसैनी होगा? मीर मुंशी जो है वो मीर बहादुर अली हुसैनी है, मीर अमन सिर्फ मुंशी है। ठीक है। 4 पद होते हैं फोर्ट विलियम कॉलेज में। पहला है मीर मुंशी, उसके बाद नायाब मीर मुंशी, उसके बाद मुंशी, उसके बाद नायाब मीर मुंशी। चलिए, गर्मी में नहीं तो चाय ज्यादा ठंडी हो जाएगी, फिर मजा नहीं आएगा।